वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नादरा हेडक्वार्टर्स का दौरा। एक्सपायर्ड शनाख्ती कार्ड पर जारी मोबाइल सिम्स ब्लॉक करने का फैसला। पहले मरहले में 2017 या उससे पहले के शनाख्ती कार्ड्स पर जारी सिम्स बंद की जाएंगी। वज़ीर दाखिला की 31 दिसंबर तक चेहरे की शनाख्ती टेक्नोलॉजी का निफाज यकीनी बनाने की हिदायत। ईद कुर्बा में चंद दिन बाकी। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए मवेशी मंडियों में गहमा गहमी उरूज पकड़ने लगी। कहीं कैटवॉक करते बकरे तवज्जो हासिल करने लगे तो कहीं मटक मटक कर चलते खूबसूरत बैल तवज्जो का मरकज। छतरे, दुम्बे, गाय और खूबसूरत कोहान बुलंद किए ऊंट भी अपनी मिसाल आप। शहरियों को अपने बजट में पसंद के जानवर की तलाश, जबकि व्यापारी भी अच्छा मुनाफा कमाने के लिए कोशां। भाव तौ में तेजी आने लगी। ईद कुर्बान करीब आते ही मवेशी मंडियों में रश बढ़ गया। चिन्योट की मवेशी मंडी में जानवरों की आमद का सिलसिला जारी। खूबसूरत चाल ढाल और कदकाठ वाले बकरे तवज्जो हासिल करने लगे। शहरियों ने भी मंडी का रुख कर लिया। कहते हैं कि अब तो बकरा भी लाख से कम नहीं। टोबर टेक्सिंग में ईद कुर्बान की मुनासबत से मवेशी मंडियां सज गईं। मंडी में बड़ी तादाद में कुर्बानी के जानवर आ गए। गाय, बैल और बकरों की खरीदो फरोख्त के लिए भाव तो मंडी में व्यापारियों और मवेशियों के लिए बेहतरीन इंतजामात, सायेदार जगह, पानी और चारा मौजूद। महकमे स्कूल डिफेंस, लाइव स्टॉक रेस्क्यू 1112 और महकमे सेहत के कैंप कायम। जड़ामाला रेलवे ग्राउंड में मवेशी मंडी सज गई। तमाम इंतजामात मुकम्मल। मंडी में बबलू बैल अपनी मिसाल आप। खूबसूरती के दूर दूर तक चर्चे। मालिक का कहना था देसी घी, मक्खन और दूध पिलाकर पाला है। कीमत 10 लाख रुपए रखी है। फैसलाबाद की मवेशी मंडियों में गहमा गहमी तेज। सनती शहर में जुमे के रोज कारोबारी अफराद की छुट्टी। नया मवाना मंडी में मवेशियों की खरीदो फरोख्त में इजाफा। मंडी के रवायती रंग दिखाई देने लगे। उधर खानवाना मवेशी मंडी में वीरानियों के डेरे। व्यापारी ग्राहकों का राह तकने लगे। मंडी में सहूलियात भी ना होने के बराबर। बिजली की फराहमी का मुतालबा। ईद उल अजहा पर शहर और देहात जीरो वेस्ट करने का मिशन। कायम-मुकाम कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर की ज़ेर सदारत ईद पर ग्रैंड सफाई ऑपरेशन बारे इजलास। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को ईद से कबल डिवीजन में सफाई ऑपरेशन शुरू करने का टास्क। कुर्बानी के जानवरों की आलाइशें बर वक्त ठिकाने लगाने का हुक्म। आलाइशें डालने के लिए ईद से कबल प्लास्टिक बैग्स की तकसीम मुकम्मल करने के अहकाम जारी। अठारह साल से कम उम्र बच्चों की शादी जुर्म करार। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने बिल पर दस्तखत कर दिए। कानून में 18 साल से कम उम्र बच्चों की शादी पर सख्त सजाएं मुकर्रर। 18 साल से कम उम्र बच्चों के निकाह का इंदराज कानूनी जुर्म होगा। टैक्स गुजारों के लिए अच्छी खबर। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने अप्रैल के सेल्स टैक्स गोशवारे और फेडरल एक्साइज ड्यूटी रिटर्न जमा करवाने की डेडलाइन बढ़ा दी। टैक्स गुजार 5 जून तक अपने गोशवारे जमा करवा सकेंगे। फैसलाबाद में दिल थामे मरीजों के लिए अच्छी खबर आ गई। FIC इंतजामिया ने 2 मजीद एंजियोग्राफी और 1 CT एंजियो की मशीन मांग ली। मजीद 2 एंजियो मशीनों की फराहमी से मजमूई तादाद 6 हो गई। MS डॉक्टर राना नदीम का कहना है कि नई मशीनें मिलने से ज्यादा मरीज मुस्तफीद हो सकेंगे। महकमे हेल्थ सरकारी अस्पतालों की बेहतरी के लिए कोशां। THQ अस्पताल 18 हजारी में तिब्बी सहूलियात की बेहतरी के लिए 2 करोड़ 50 लाख रुपए खर्च करने का मंसूबा। अद्वियात, मेडिकल आलात, लेबोरेटरी, एक्सरे समेत दीगर अशिया की खरीदारी के लिए फ्रेमवर्क कॉन्ट्रैक्ट जारी कर दिया गया। फैसलाबाद CEO हेल्थ की पार्कों में सिगरेट नोशी पर पाबंदी के अहकामात पर अमल दरामद करवाने की हिदायत। आवाम में आगाही के लिए सेमिनार और वॉक के इनेकाद की भी हिदायत। महकमे सेहत अफसरान और कमिश्नर डिवीजन फैसलाबाद का PHA को मुरासला जारी। चिन्योट डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास। कन्वीनियर कमेटी रुकन सूबाई असेंबली सैयद जुल्फिकार अली शाह ने सदारत की। डिप्टी कमिश्नर सफीउल्लाह गोंदल, अरकान सूबाई असेंबली मौलाना मोहम्मद इलियास चिन्योटी, चौधरी साकिब खान चद्धड़ की शिरकत। CEO हेल्थ डॉक्टर साकिब मुनीर ने अद्वियात की दस्तयाबी के बारे में ब्रीफिंग दी।
جنگ میں بھی سرکاری محکمے فیسکو کے 7 کروڑ 60 لاکھ روپے کے نادہندہ، محکمے صحت، آبپاشی، سکول ایجوکیشن سمیت متعدد محکموں نے واجبات ادا نہ کیے۔ میونسپل کمیٹی 3 کروڑ 20 لاکھ روپے کی نادہندہ نکلی۔ محکمے صحت نے 4 کروڑ روپے کے بقایا جات ادا کرنا مناسب نہ سمجھا۔ فیسکو کی نشکاری کے مراحل میں تیزی آنے لگی۔ کمپنی اثاثہ جات کی تفصیلات آخری مراحل میں داخل۔ اہم شعبہ جات کی تفصیلات کے لیے نشکاری کمیشن کی جانچ پڑتال جاری۔ HR، سیفٹی، IT اور آپریشنل ڈائریکٹوریٹس کی تفصیلات کا جائزہ تکمیل کے قریب۔ غیر معیاری سولر پینل اور انورٹر فروخت کرنے کا الزام۔ نیب لاہور نے احمد پور سیال کی یونیک سولر پینل کمپنی کے خلاف تحقیقات شروع کر دی۔ کمپنی مالکان کے اثاثوں اور سولر سٹاک کا ریکارڈ طلب۔ اثاثوں کی چھان بین کے لیے FTA کو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کو بھی مراسلہ۔ فیصل آباد کے 2 SHOs کے تقرر و تبادلے۔ SHO تھانہ ڈی ٹائپ کالونی ذیشان خالق پولیس لائنز تبدیل۔ انسپیکٹر ریاض کو SHO تھانہ ڈی ٹائپ کالونی تعینات کر دیا گیا۔ اور بنگلہ دیش کو دوسرے T20 میں بھی شکست۔ پاکستان کی سیریز میں فیصلہ کن برتری۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کو 57 رن سے شکست دی۔ 201 رن کے ہدف میں بنگلہ دیش کی ٹیم 19 اوورز میں 144 رنز بنا سکی۔ پاکستان کی جانب سے ابرار احمد نے 3 جبکہ فہیم اشرف، شاداب خان، سائم ایوب، خوشدل شاہ، حسن علی اور حارث روف نے ایک کھلاڑی کو آؤٹ کیا۔ چنیور ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس۔ کنوینر کمیٹی رکن صوبائی اسمبلی سید ذوالفقار علی شاہ نے صدارت کی۔ ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل، ارکان صوبائی اسمبلی مولانا محمد الیاس چنیوٹی، چودھری ثاقب خان چدھڑ کی شرکت۔ CEO ہیلتھ ڈاکٹر ثاقب منیر نے ادویات کی دستیابی کے بارے میں بریفنگ دی۔ جنگ میں بھی سرکاری محکمے فیسکو کے 7 کروڑ 60 لاکھ روپے کے نادہندہ، محکمے صحت، آبپاشی، سکول ایجوکیشن سمیت متعدد محکموں نے واجبات ادا نہ کیے۔ میونسپل کمیٹی 3 کروڑ 20 لاکھ روپے کی نادہندہ نکلی۔ محکمے صحت نے 4 کروڑ روپے کے بقایا جات ادا کرنا مناسب نہ سمجھا۔ فیسکو کی نشکاری کے مراحل میں تیزی آنے لگی۔ کمپنی اثاثہ جات کی تفصیلات آخری مراحل میں داخل۔ اہم شعبہ جات کی تفصیلات کے لیے نشکاری کمیشن کی جانچ پڑتال جاری۔ HR، سیفٹی، IT اور آپریشنل ڈائریکٹوریٹس کی تفصیلات کا جائزہ تکمیل کے قریب۔ غیر معیاری سولر پینل اور انورٹر فروخت کرنے کا الزام۔ نیب لاہور نے احمد پور سیال کی یونیک سولر پینل کمپنی کے خلاف تحقیقات شروع کر دی۔ کمپنی مالکان کے اثاثوں اور سولر سٹاک کا ریکارڈ طلب۔ اثاثوں کی چھان بین کے لیے FTA کو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کو بھی مراسلہ۔ فیصل آباد کے 2 SHOs کے تقرر و تبادلے۔ SHO تھانہ ڈی ٹائپ کالونی ذیشان خالق پولیس لائنز تبدیل۔ انسپیکٹر ریاض کو SHO تھانہ ڈی ٹائپ کالونی تعینات کر دیا گیا۔ اور بنگلہ دیش کو دوسرے T20 میں بھی شکست۔ پاکستان کی سیریز میں فیصلہ کن برتری۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کو 57 رن سے شکست دی۔ 201 رن کے ہدف میں بنگلہ دیش کی ٹیم 19 اوورز میں 144 رنز بنا سکی۔ پاکستان کی جانب سے ابرار احمد نے 3 جبکہ فہیم اشرف، شاداب خان، سائم ایوب، خوشدل شاہ، حسن علی اور حارث روف نے ایک کھلاڑی کو آؤٹ کیا۔